हिस्टोरिकल डायरीज के तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं रिजवान मलिक और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आज हम बात करेंगे फिरौन पर अल्लाह पाक के 5 बड़े अज़ाबों के बारे में। नाज़रीन, हर दौर में अल्लाह पाक ने अपने नबियों से की गई ज़्यादतियों और वादा खिलाफियों की वजह से बहुत सी कौमों को तबाह किया और दर्दनाक अज़ाब दिए और इन कौमों को सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया। क्योंकि नबी हमेशा अल्लाह पाक का खास पैगाम लेकर दुनिया में आते थे और जो कौमें उनके साथ ज्यादती या वादा खिलाफी करती तो अल्लाह पाक उन कौमों को आने वाली कौमों के लिए निशाने इबरत बना देता। नाज़रीन ग्रामी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के फिरौनों पर अल्लाह पाक ने जो अजाब दिए वो अजाब अपनी तरतीब और हौलनाकी की वजह से सबसे अलग है। इन फिरौनों पर अल्लाह पाक ने 5 मुख्तलिफ अजाब नाजिल किए और तमाम अजाब एक एक महीने के वक्फे से नाजिल हुए और हर अजाब कम से कम 1 हफ्ते तक रहा। यानी जो एक अजाब आता वो 7 दिन तक रहता और उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से खत्म हो जाता और फिर 1 माह के बाद दूसरा अजाब नाजिल हो जाता। नाज़रीन ग्रामी, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप मजीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल हिस्टोरिकल डायरीज को सब्सक्राइब करें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक लाजमी किया करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाज़रीन ग्रामी, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के आसा ने अज़दहा बनकर तमाम जादूगरों के सांपों को खा लिया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के इस मोजज़े को देखकर जादूगर सजदे में गिर गए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आए। लेकिन फिरौन और उसके हवारी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाए। फिरौन ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके हवारियों के लिए मिस्र की जमीन को तंग कर दिया और फिरौन ने इन तमाम मुसलमानों को तरह तरह की तकालीफ देनी शुरू कर दी। फिरौन के इस जुल्म को देखकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, जिसका जिक्र कुरान पाक में कुछ इस तरह से आया है। ऐ मेरे रब, फिरौन जमीन में बहुत ज्यादा सरकश हो गया है और इसकी कौम ने अहद शिकनी की है, लिहाजा इन्हें ऐसे अजाबों के अंदर गिरफ्तार फरमा जो इनके लिए सजा आवर और मेरी कौम और बाकी आने वाली कौमों के लिए निशाने इबरत हो। नाज़रीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की इस दुआ के बाद फिरौन और उसकी कौम पर 5 अजाब आए। उनमें पहला अजाब तूफान का था। उस तूफान में एक खौफनाक बादल आया और हर तरफ अंधेरा छा गया। इसके बाद इंतहाई तेज और खौफनाक बारिश हुई। इस बारिश के नतीजे में तमाम फिरौनियों के घर पानी से भर गए, जिसमें फिरौन का महल भी शामिल था। पानी इतना गहरा था कि फिरौनियों के गलों तक पहुंच गया। नाज़रीन, ये तूफान इतना शदीद था कि फिरौनियों के खेत और बागात सब कुछ तबाह बर्बाद हो गया और इस अजाब और तूफान की सूरत हाल मुसलसल 7 दिन तक रही। बनी इसराइल के लोगों और फिरौनियों के घर साथ साथ ही थे, लेकिन मौजज़ाती तौर पर बनी इसराइल के किसी एक शख्स का घर या फसल कुछ भी तबाह ना हुआ। इस अजाब को जब 7 दिन हो गए तो तमाम फिरौनियों की हिम्मत जवाब दे गई। वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुए और कहने लगे कि आप अल्लाह से दुआ करें कि वो ये अजाब हम पर से ख़त्म कर दें। हम आपसे वादा करते हैं कि हम आपके रब यानी अल्लाह पर ईमान ले आएंगे और तमाम बनी इसराइल के लोगों को आज़ाद कर देंगे। इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से दुआ की तो अल्लाह पाक ने वो दुआ कबूल फरमाई और तूफान को रोक दिया। और इस अजाब को रोकने के बाद अल्लाह पाक ने मिस्र की सरजमीन को इतना सरसब्ज़ व शादाब कर दिया जितना पहले कभी न किया था। उनकी खेतियां शानदार हुईं और उनके अनाज और गलों में बेपनाह इजाफा हुआ। ये सब देखकर फिरौन और उसके हवारी कहने लगे कि ये अजाब तो हमारे लिए फ़ायदेमंद रहा। चनाचे अल्लाह ताला की नेमतों की फरावानी को देखकर फिरौनी फिर से सरकशी में मुब्तला हो गए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाए और फिर से बनी इसराइल के मुसलमानों पर जुल्म सितम करने लगे। इस अजाब को ख़त्म हुए अभी 1 महीना ही गुजरा था कि इसके बाद अल्लाह ताला ने इन पर टिड्डियों का अजाब नाज़िल कर दिया। इस अजाब के बाद हर तरफ टिड्डियां ही टिड्डियां हो गई। नाज़रीन, इन टिड्डियों ने फिरौनियों के बागात और इनकी फसलों सब कुछ को तबाह कर दिया, यहाँ तक कि ये टिड्डियां इनके घरों तक पहुँच गई। इस बार भी मौजज़ाती तौर पर तमाम मुसलमानों की फसलें और सब कुछ इस अजाब से महफूज रहा। जब फिरौन और इसके हवारियों की हिम्मत ख़त्म हो गई तो फिरौन ने एक लश्कर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा और कहा कि आप अल्लाह से दुआ करें कि ये अजाब ख़त्म हो जाए। हम वादा करते हैं कि इस बार हम आप पर ईमान लाजमी ले आएंगे और वादा खिलाफी नहीं करेंगे। फिरौनियों की दाद रसी के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से दुआ की तो अल्लाह ताला ने वो दुआ कबूल फरमाई और इस अजाब को टाल दिया। लेकिन फिरौनी एक बार फिर से अपने किए गए वादे से फिर गए और वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाए
اور وہ بنی اسرائیل کے مسلمانوں پر ویسے ہی ظلم و ستم کرتے اور کہتے کہ یہ جو فصلیں ہماری بچ گئی ہیں ہمارے لیے یہی بہت ہے۔ ناظرین، فرعونیوں نے اس کے بعد 1 مہینہ تو بہت سکون سے گزارا، لیکن 1 ماہ کے بعد اللہ پاک نے ان پر ایک نیا عذاب نازل کر دیا۔ ناظرین، فرعونیوں پر آنے والا ہر عذاب پہلے سے بڑا اور سخت ہوتا تھا، لہٰذا اس بار اللہ تعالیٰ نے فرعونیوں پر کمل کا عذاب بھیجا۔ یہ ایک چھوٹا سا کیڑا تھا جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرعونیوں کی تمام فصلوں اور باغات کو کھا گیا۔ یہ کیڑا ان کے گھروں تک پہنچ گیا اور ان کے جانوروں اور ان کی چمڑی تک کو کھا گیا۔ ناظرین گرامی، یہ کیڑا اتنا زہریلا اور خطرناک تھا کہ فرعونیوں کے اپنے سر کے بال اور داڑھی کے بال تک کھا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا یہ کیڑا فرعونیوں کے کھانوں میں گھس جاتا، جس کی وجہ سے فرعونی نہ تو کچھ کھا پاتے اور نہ پی پاتے۔ یہ کیڑا فرعونیوں کے منہ کے ذریعے داخل ہوتا اور پاخانے کے راستے سے باہر نکلتا۔ بھوک اور پیاس سے تنگ فرعون نے اپنے لیے دوسرے ممالک سے اناج منگوا لیا، لیکن وہ اناج بھی اللہ کے حکم سے اس کیڑے سے نہ بچ پایا۔ فرعون جب بھی پخانا کرتا تو اللہ کے عذاب سے اس کیڑے کے درد کی وجہ سے چیختا اور چلاتا۔ آخرکار فرعون نے تنگ آ کر ایک چال چلی اور کچھ فرعونیوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا کہ وہ اللہ پاک سے دعا کریں اور اس عذاب سے ہماری جان چھڑوائیں، کیونکہ بنی اسرائیل کے تمام مسلمان اس عذاب سے بھی محفوظ تھے۔ لہٰذا اس بار بھی جب فرعونیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر رو رو کر فریاد کی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے دعا کی تو 1 ہفتے کے بعد یہ عذاب بھی ٹل گیا۔ لیکن ہمیشہ کی طرح فرعون اور اس کے حواری اس بار بھی اپنے کیے گئے وعدے سے مکر گئے اور وہ پہلے کی طرح سرکشی میں مبتلا ہو گئے اور مسلمانوں پر ویسے ہی ظلم کرنے لگے اور الٹا کہنے لگے کہ عذاب تو ہمارے خدا فرعون کی وجہ سے ختم ہوا ہے۔ ناظرین گرامی، جب اس بد عہدی کو 1 ماہ گزر گیا تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرعونیوں پر مزید سخت اور بڑا عذاب بھیجا۔ اللہ تعالیٰ نے ان فرعونیوں پر مینڈک کا عذاب نازل کیا۔ ان کے گھروں اور بستیوں میں ہر طرف مینڈک ہی مینڈک ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کے اس عذاب میں مینڈکوں کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ فرعونی جہاں بھی جس بھی محفل میں بیٹھتے وہاں مینڈک ہی مینڈک ہو جاتے، یہاں تک کہ فرعونیوں کے کھانے پینے کی اشیاء تک مینڈک داخل ہو گئے، یہاں تک کہ فرعونیوں کے جسم پر سینکڑوں کی تعداد میں مینڈک سوار ہوتے۔ چنانچہ اس عذاب سے تنگ آ کر فرعونی ایک بار پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور رو رو کر فریاد کرنے لگے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور اس عذاب کو ختم کروائیں۔ فرعونی وعدہ کرنے لگے کہ وہ اس بار حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لازمی لے آئیں گے اور مسلمانوں پر ظلم بند کر دیں گے۔ آخرکار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو 7ویں روز وہ عذاب ختم ہو گیا، لیکن ایک بار پھر فرعونی اپنی وعدوں سے مکر گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لائے اور ویسے ہی مسلمانوں پر ظلم و ستم کرنے لگے۔ یہی وجہ تھی کہ اس بار ابھی 1 مہینہ بھی نہ گزرا تھا کہ ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے 5واں اور سب سے بڑا اور ہولناک عذاب نازل ہوا۔ ناظرین گرامی، یہ عذاب اتنا سخت تھا کہ ایک دم سے فرعونیوں کے تمام کنویں، چشمے اور نہریں خون سے بھر گئیں، یہاں تک کہ ہر طرف خون ہی خون ہو گیا اور فرعونی پیاس سے مرنے لگے، انہیں پینے تک کو پانی نہ ملتا تھا۔ لہٰذا جب فرعونی اس عذاب سے تنگ آ گئے تو وہ سب کے سب فرعون کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ وہ اس کا کوئی حل نکالے۔ تو فرعون کہنے لگا کہ یہ سب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جادوگری اور نظر بندی ہے۔ تو فرعون کے حواری کہنے لگے کہ یہ کیسی جادوگری ہے کہ ہمارے گھر کے برتن خون میں بھرے پڑے ہیں اور ہمارے پاس پینے کو پانی کا گھونٹ تک نہیں ہے، اور وہاں مسلمانوں پر ایسا کوئی عذاب نہیں۔ اس پر فرعون نے حکم دیا کہ تمام فرعونی مسلمانوں کے ساتھ مل کر ایک ہی کنویں یا چشمے سے پانی نکالیں۔ اللہ کی قدرت دیکھیں کہ مسلمان جب اپنے برتن میں پانی نکالتے تو وہ نہایت ہی شفاف ہوتا، لیکن فرعونی کے پاس پہنچتے ہی وہ تازہ خون میں بدل جاتا۔ فرعونی پیاس کے مارے بے قرار ہو گئے اور بے قرار ہو کر وہ تمام فرعونی مسلمانوں کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ہم دونوں ایک ہی وقت میں ایک ہی برتن سے منہ لگا کر پانی پیتے ہیں۔ لیکن اس بار بھی اللہ کے حکم سے مسلمان کے منہ میں تازہ پانی جاتا اور فرعونیوں کے منہ میں تازہ خون۔ تنگ آ کر فرعون اور اس کے حواری گھاس اور اس کی جڑیں چبا چبا کر چوسنے لگے، لیکن اللہ کی قدرت دیکھے کہ وہ فرعونی گھاس کی جڑیں چباتے تو اس سے خون نکلتا۔ آخرکار تنگ آ کر تمام فرعونی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئے اور فریاد کرنے لگے کہ اللہ سے دعا کریں اور عذاب ختم کروائیں۔ ان کی آہوزاری دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب بھی ان سے ٹال دیا۔
लेकिन ये बदबख्त कौम फिर भी अपने वादे पर कायम ना रही और उसी तरह सरकशी में मुब्तला रही, यहाँ तक कि इन्होंने मुसलमानों पर भी वैसे ही जुल्म सितम जारी रखा। और आखिरकार अल्लाह ताला ने इन पर सबसे बड़ा अजाब नाजिल किया और ये सब के सब दरियाए नील में गर्क हो गए। इस तरह अल्लाह पाक ने फिरौन और उसके हवारियों को दरियाए नील में गर्क करके निशान इबरत बना दिया और फिरौन आज भी लोगों के लिए इबरतगाह बना हुआ है। नाजरीन, फिरौन वो वाहिद बदबख्त बादशाह है जिसकी लाश ना तो पानी ने कबूल की और ना ही जमीन ने, बल्कि इसकी लाश क़यामत तक इसी तरह गलती और सड़ती रहेगी। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब को सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके लाजमी बताइएगा और हमारे चैनल हिस्टोरिकल डायरीज को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही हमें अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।